सर अली नवाज शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया। आप डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर के, और जो जोन 4 है मियावाकी जंगलात का लाहौर में, उसके सरबराह हैं। ये जोन 4 सगिया पुल के करीब है, जहां आज वज़ीर-ए-आज़म पहुंचे थे। और रिकॉर्ड जो पाकिस्तान ने बनाया है मियावाकी अर्बन फॉरेस्ट का, वो यहीं पे बना है। भारत के पास ये रिकॉर्ड था जो पाकिस्तान के हिस्से में आया। शाम साहब, पाकिस्तान में सिर्फ 1.91% रकबे पर जंगलात हैं। इस एतबार से दुनिया भर में हमारा नंबर 173वां है। और 30 बरसों में पाकिस्तान के जंगलात में 76% कमी वाक़या हुई है। लाहौर को वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान का आलूदा तरीन शहर करार दिया है। हमने जंगल काटने, लकड़ियाँ बेचने में तो रिकॉर्ड कायम कर लिया ना? कर लिया। और लक़दक यानी सहरा बना दिया मुल्क को। ऐसे अली नवाज साहब, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र में। शामी साहब तशरीफ़ रखती हैं। ये मियावाकी जंगलात होते क्या हैं? आम जंगलात से कैसे मुख्तलिफ हैं? जो आज रिकॉर्ड है वो कैसे रिकॉर्ड बना है, उसकी तफसील दीजिएगा। देखें जी, ये बड़ी खूबसूरत बात है कि आपने कम से कम ये एक दुनिया न्यूज़ को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इस मामले को, जो हमारे पाकिस्तान का नहीं बल्कि पूरी दुनिया का जो मसला है कि पोल्यूशन है और इन्वायरमेंट और इकोसिस्टम जो है वो हमारा मुतासिर हो रहा है। ठीक। अब जब आप इस पे फोकस कर रहे हैं जिस तरह, तो इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस पे फोकस किया और दरख्तों को जो है वो ज्यादा से ज्यादा हमारे पाकिस्तान में जो है लगाने के लिए जो मुहिम उन्होंने क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान शुरू की, ये उस ज़िम्न में एक उसका सेगमेंट है। ये मियावाकी एक जदीद टेक्निक है। इस टेक्निक के तहत खास मटेरियल जो ऑर्गेनिक होता है, जिसमें फार्म यार्ड मैन्योर होती है, बेगास होती है और रस खाइस है, पराली है, ये वो चीजें हैं जो हमारे आम किसान बहुत सारी अपनी जमीनों में अपनी फसलों के लिए जो है वो इस्तेमाल करते हैं, अपनी जमीनों को ज़रखेज़ करने के लिए। तो ये मियावाकी की जो टेक्निक है, ये जापानी टेक्निक है जो पाकिस्तान में पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी ने, जवाद कुरैशी साहब है हमारे डायरेक्टर, उन्होंने मुतारिफ करवाई, डायरेक्टर जनरल साहब ने। कितने जंगल ऐसे हम लगा चुके हैं? ये छोटे छोटे तो जो तजर्बे हमने पहले किए हैं पिछले कुछ 6 महीनों में, वो 51 है, लेकिन वो हम 1 कनाल 2 कनाल पे इसको तो कामयाब हुए हैं तजर्बे? जी हाँ, वो कामयाब हैं, अच्छे हैं। और आज हमने 100 कैनाल पर ये लगाया है। जी हाँ, ये पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का इस टेक्निक के हवाले से, जंगलात तो दुनिया में काफी हैं, लेकिन इस टेक्निक को इस्तेमाल करते हुए शहर के अंदर जमीन कम होती है। जब जमीन कम हो तो हम ज्यादा दरख्त, कितने दरख्त लगे हैं 100 कैनाल पर जी आज? जी 1,60,000 दरख्त लगे हैं, जिसमें फलों के जो है वो 12 किस्में हैं और बाकी वो दरख्त हैं जो हम भारत ने कितने दरख्त लगाए थे जिनका रिकॉर्ड था? उनका जो लार्जेस्ट मियावाकी बेंगलोर में 1,25,000 उनका रिकॉर्ड था। तो ये मियावाकी जंगलात के तहत, अर्बन फॉरेस्ट्री के तहत जो पौधे लगते हैं, ये कितने अरसे में तैयार हो जाते हैं आम दरख्त की निस्बत? आम दरख्त की निस्बत ये 10 गुना ज्यादा तेजी से बढ़ते हैं। वजह उसकी ये होती है कि जो हम मटेरियल उसमें 1 फुट, नहीं वो तो ठीक है, मटेरियल ठीक है, लेकिन कितनी देर में जंगल तैयार हो जाएगा? ये 3 साल में ये जंगल तैयार हो जाएगा और इसमें फल देने लगेंगे, पौधे फल भी देंगे, तितलियां आएंगी, बर्ड्स आएंगे और ऑक्सीजन आएगी। तो हमारा टारगेट क्या है? कितने जंगल जो हैं और इनकी लागत कितनी आती है आज जो जंगल लगाया हमने? ये जो लागत है ना, ये 1,60,000 जो हमने दरख्त लगाए हैं, और इसकी अगर कैलकुलेट किया जाए तो हमारी 1,60,000 एक दरख्त के ऊपर बहुत कम लागत आती है। अगर 3 साल में जब ये दरख्त बड़ा हो जाएगा तो वो लाखों में पड़े, लाखों उसकी 3 लाख कीमत होगी, जो कि हमें 1200, 900, 700 रुपए में पड़ा है। हम ये जंगल कितनी तादाद में लगा सकते हैं ताकि तेजी से हम अपनी माहौलियात पर काबू पा सके? ये शहर जो होते हैं ना, पोल्यूटेड है हमारा लाहौर वाकई, लेकिन हमें स्पेस अवेलेबल नहीं। ये बाई चांस हमें 100 कनाल जो है स्पेस अवेलेबल हुई। हमने चंद दिनों में फैसला किया, 17 दिन में 1,60,000 दरख्त लगा दिए PH लाहौर में। बहुत बहुत शुक्रिया अली नवाज शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपका सर। ये अगर हम हर शहरी अपने हिस्से का एक दरख्त लगा दे अगर 14 अगस्त के मौके पर, जश्न आज़ादी के मौके पर, तो यकीन जाने अक्सर पाकिस्तान का माहौल है वो तो
اپنا جو کیا ہمارے علماء کرام جو ہیں یعنی ترغیب دے رہے ہیں اس بارے میں، ترغیب دے رہے ہیں نا اس کے. ہاں جی، دعوت اسلامی والے وہ درخت لگا رہے ہیں، ان کی ایک مہم ہے، 26 لاکھ درخت انہیں لگانے ہیں انہوں نے. اور اگر ہر مذہبی جماعت اور ہر سیاسی جماعت اس کام میں لگ جائے، اور میں تو حیران ہوں کہ دعوت اسلامی والے یہ کڈس چینل بنایا ہے انہوں نے بچوں کے لیے، اور کئی زبانوں میں یہ کام کر رہے ہیں. ان کا ایک تبلیغ کا دعوت کا اپنا انداز. میں حیران ہوں یہ باقی جماعتیں کیا کر رہی ہیں. یہ سارے جلسے اور جلوس پر ریسورسز ضائع کرتی ہیں. یعنی کہ یہ تو باقی تمام مذہبی جماعتوں کو بھی شجرکاری میں آگے آنا چاہیے. شجرکاری میں آگے آئیں، کڈز چینل بنائیں، بچوں کو تفریح کا سامان دیں، اس کے بعد عورتوں کے لیے تربیت کے لیے لوگ، یعنی آپ دیکھیے نا ماؤں کے لیے بچیوں کے لیے تربیت کا انتظام کریں. صحیح. اچھا سر، دوسرا موضوع اس کے لیے آج ہم نے زحمت دے رکھی ہے جناب مشاہد حسین سید صاحب کو. آپ جو سینٹ کی ڈیفنس کمیٹی ہے اس کے چیئرپرسن ہیں. کچھ ہی دیر بعد وہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، کیونکہ آج وزیر خارجہ نے جو بات کی ہے وہ بڑی اہم ہے. ایک تو انہوں نے کہا افغانستان میں ہمارا کوئی فیورٹ نہیں، پھر جو افغان قیادت بلیم گیم کر رہی ہے پاکستان کے اوپر، اس رویے پر انہوں نے بڑی تنقید کی، تنبیہ کی اس قیادت کو، اور کہا کہ سلامتی کونسل میں جو افغانستان پر اجلاس بلایا گیا اس میں پاکستان کی درخواست کے باوجود پاکستان کو نہیں بلایا گیا، کیونکہ بھارت صدر ہے سلامتی کونسل کا اعزازی طور پر. تو یہ منفی رویہ ہے بھارت کا. تیزی سے بگڑی ہے افغانستان کی صورتحال، ایسے میں عالمی طاقتوں کے مفادات کیا ہیں، افغان قیادت کیا چاہ رہی ہے، پاکستان پر کیا ذمہ داریوں پریشرز ہیں، کیونکہ 6 ایسے صوبائی دارالحکومت ہیں افغانستان میں جہاں پر نیمروز قابض ہو چکے ہیں. جی، جوز جان، جی، سر پل، جی، قندوز، تخار، سمنگان، ہاں جی، یہ 6 جو صوبے ہیں، نہیں یہ دارالحکومت ہے جو آپ نے، یہ 6 صوبے ہیں اور ان کے دارالحکومت جو ہیں وہ بھی ان پہ قبضہ ہو گیا. سمنگان صوبے کا دارالحکومت ایبک ہے، تھوڑی دیر پہلے اس پہ قبضہ ہوا. یہ صوبے جو ہیں 6، ہاں جی، ان پر ان کا تسلط ہو چکا ہے. ایسا ہی ہے. طالبان کی یلغار جاری ہے اور مزار شریف پر پیش قدمی جاری ہے. ہرات میں اور ہلمند میں وہ جو ساری توقع تھی کہ یہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہوگا، اور دنیا جو ہے وہ ہماری طرف انگلی اٹھا رہی ہے. اب شاہ محمود قریشی صاحب نے جو کچھ آج کہا ہے، اصل میں ہماری بات کوئی نہیں سن رہا. یہ بات غور کرنے کا قابل ہے. سلامتی کونسل جو ہے اس کا اجلاس ہوا ہے، ہم وہاں اپنی بات نہیں کر سکے. افغانستان نے ہم پر الزامات لگائے ہیں. تو اصل میں غور کرنے کی بات یہ صرف پریس کانفرنس کرنے کا موضوع نہیں ہے، یا واویلا اور سیاپا کرنے کا معاملہ نہیں ہے. سنجیدگی کا متقاضی. یہ بتائیں کہ ہماری بات سنی کیوں نہیں جا رہی، اور کس طرح ہم پہ الزام لگ رہے ہیں. ہم پیس پروسیس کا حصہ ہیں، انیشیٹر ہیں، فیسیلیٹیٹر ہیں. ہم بار بار کہہ رہے ہیں لیکن ہماری بات سنی نہیں جا رہی. تو یہ ہے اصل المیہ.